अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बखैर व आफ़ियत होंगे। तो आप देख रहे हैं चैनल ज़ैद असील ऑफिशियल, जिसमें हम आपको बताते हैं कि आप अपने कीमती परिंदों की देखभाल अपने घरेलू पैमाने पर किस तरह से और बआसानी तरीके से कर सकते हैं। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है कि वो आपकी जब मुर्गी जो है गर्मियों में जो अंडे देती है और आप उस अंडों को हैच नहीं करवाना चाहते गर्मी की शिद्दत की वजह से, कि इससे गर्मी की वजह से आपकी मुर्गी को भी नुकसान हो सकता है और अंडों को भी। तो आप उन अंडों को जब हैच नहीं करवाते तो उन अंडों को आप किस तरह से सेव कर सकते हैं, कौन से ऐसे मेथड्स हैं जिसको आप अप्लाई करके आप अपने मुर्गी के जो अंडे हैं उनको आसानी से काफ़ी लंबे अरसे तक के लिए उन्हें महफूज कर सकते हैं। जब आपने ये फर्टाइल एग्स को कुछ अरसे के लिए सेव करना होता है तो उसमें आपने ख्याल उसका यही करना होता है कि उसका टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी दोनों ही बरकरार रहें। तो उसमें कितनी देर के लिए कौन कितना टेम्परेचर होना चाहिए, उसमें ये होता है कि अगर आप एक हफ़्ते के लिए जो है वो अपने जो मुर्गी के अंडे जो फर्टाइल एग्स हैं उनको सेव करना है तो आपने उसको और कम से कम 16 से 20 डिग्री के दरमियान आपने सेव करना है। और अगर 1 से 2 हफ़्ते के दरमियान आपने सेव करना चाहते हैं तो उसका टेम्परेचर आपका 16 होना चाहिए। और जब 3 से 1.5 माह के लिए आप अपनी मुर्गी के अंडों को सेव करना चाहते हैं कि उसकी फर्टिलिटी जो है वो ख़राब ना हो, तो वो 9 से 10 डिग्री आपका रूम टेम्परेचर होना चाहिए और ह्यूमिडिटी जो है वो 70 to 80 होनी चाहिए। इससे भी ज़्यादा लंबे अरसे के लिए आप सेव तो कर लेंगे, वो सेव भी हो जाते हैं, लेकिन उसके जो है जो एम्ब्रियो की जो फर्टिलिटी है वो मुतासिर होना शुरू हो जाती है। और जब अगर इसमें से आप जब मुर्गी के नीचे अंडों को रख कर हैच भी करवाएंगे तो वो म्यारी जो चूज़ा होता है वो नहीं निकलता, कोई ना कोई उसके अंदर नुक्स लाजमी रह जाता है या अर्ली मोर्टेलिटी या जल्दी अमवात होना शुरू हो जाती हैं। तो बेहतर यही होता है कि 1 से 1.5 माह के अंदर अंदर आप उसको महफूज करके 1 से 1.5 माह के अंदर दोबारा उसको हैच करवाने के लिए मुर्गी के नीचे या इंक्यूबेटर के नीचे रख दें। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको 3 मेथड जो ऐसे हैं वो आपको साथ शेयर करूंगा कि आप कौन कौन से मेथड, वैसे तो बहुत सारे मेथड्स होंगे, बहुत सारे तरीक़ेकार होंगे अंडों को सेव करने के लिए, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको जो है वो 3 तरीक़ेकार जो है कि मुर्गियों के अंडों को किस तरह से सेव किया जाता है उसके बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहला तरीक़ेकार दोस्तों आपके साथ मैं शेयर करता हूं कि सबसे पहले जो है आपने इस तरह से ये टोकरी जो ले ये जालीनुमा आपने टोकरी ले लेनी है, जिससे के अंदर से जो है ये हवा की वेंटिलेशन जो है वो होती रहे। ये देख लें दोस्तों, इस तरह से कि चारों तरफ से इनके जो है हवा की वेंटिलेशन है, कहीं से हवा की रुकावट नहीं है। इस तरह की आपने टोकरी ले लेनी है। इस तरह से आपने टोकरी ले के अंडों को आपने उसके अंदर सेव कर लेना है और इस अंडों को इस तरह से रख के आपने जो है वो अपने जो बेडरूम है या कोई भी ऐसी जगह जहाँ पे हवा की वेंटिलेशन 24 घंटे होती है वहाँ पर आपने इन अंडों को रखना है। इस तरह से जब आप अपनी मुर्गी के अंडों को सेव करेंगे तो वो 1 से 1.5 माह तक इस तरह से सेव रहेंगे। तो दूसरा तरीक़ेकार जो है कि अगर आपके पास जब ना कूलर अवेलेबल होता है ना ही एसी अवेलेबल होता है और गर्मी की शिद्दत ज़्यादा होती है तो उस वक़्त आप मुर्गी के अंडों को किस तरह से सेव करते हैं। तो दूसरा मेथड जो है वो जब ये दोनों चीज़ें कूलर और एसी जब आपके पास अवेलेबल ना हो तो फिर हम जो दूसरा तरीके का इस्तेमाल करते हैं वो हम नमक का इस्तेमाल करते हैं। ये नमक का इस्तेमाल करते हैं। नमक हमने किस तरह से इसका इस्तेमाल करना है और ये अंडों को नमक के अंदर किस तरह से महफूज करना है वो आपको तरीक़ेकार मैं इसमें बताता हूँ। इस तरह से दोस्तों ये नमक खुरदरी नमक है और ये वही नमक है जो आप लोग घर में हांडी के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो आपको मैं दिखाता हूँ कि आपने किस तरह से नमक के अंदर जो है अपने मुर्गी के अंडों को किस तरह से सेव करना है। तो इस तरह से आपने ये नमक ये होगा और इस तरह से ये आप डब्बा ले लें। ये आपको थोड़ा सा ही नमक का मैं डाल के इसको तरीक़ेकार बताऊंगा। आपने कम से कम 1 या 2 किलो नमक ले लेना है और डब्बे के अंदर डाल के हर एक को अंडों को उस तरह से इसके अंदर रखना है।
جو دوستوں اس طرح سے آپ نے یہ نمک اس میں ڈال لینا ہے، اور آپ نے جو ہے ہر انڈے کو اس طرح سے، اس کے دو پورشن ہوتے ہیں، ایک اپر لیول ہوتا ہے ایک ڈاؤن۔ جو نیچے والا پورشن، جو اس کا نکڑ والا کارنر والا حصہ پورشن ہوتا ہے، وہ آپ نے نیچے والی سائڈ پہ رکھنا ہے، اور جو اوپر جو والا حصہ ہوتا ہے گلائی والا، وہ آپ نے اوپر کی طرف رکھنا ہے۔ تو اس طرح سے دوستو آپ نے ان انڈوں کو اس نمک کے اندر سیو کر لینا ہے۔ یہ آپ کو میں تھوڑے سے نمک کے اندر یہ رکھ کے بتا رہا ہوں، آپ نے جو ہے اسی طرح سے 2 یا 3 کلو نمک کم از کم لے لیں، اور اپنے جو مرغی کے انڈے ہوں گے ان کو اس طرح سے اس انڈوں کے اندر آپ نے سیو کر لینا ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے دوستوں اس نمک کے اندر انڈوں کو محفوظ کرنا ہے۔ لیکن ایک چیز کا آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے کہ آپ کے جب یہ مرغی کے انڈوں کو یہ نمک کے اندر رکھیں گے تو یہ نمک جو ہے بالکل خشک ہونا چاہیے، مین کہ اس کے اندر کوئی بھی نمی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر اس کے اندر نمی ہوگی، کیونکہ نمک کے اندر سوڈیم ہوتا ہے، اور وہ نمک جو ہے جب سوڈیم ہوگا تو وہ نمی کی وجہ سے یہ مرغی کے انڈے ہیں اس کو پگھلا دے گی، آپ کے مرغی کے انڈے جو ہیں وہ سارے کے سارے میلٹ ہو جائیں گے۔ تو اس طرح سے دوستو آپ نے سیو کرتے جانا ہے۔ تو یہ دوستو دوسرا طریقہ کار ہے، اس طریقے سے آپ اپنے مرغی کے انڈوں کو سیو کر سکتے ہیں۔ اور تیسرا جو طریقہ کار ہے، جو تیسرے طریقے سے آپ نے مرغیوں کے انڈوں کو سیو کرنا ہوتا ہے، وہ آپ نے فریج میں رکھ کر مرغیوں کے انڈوں کو سیو کرنا ہوتا ہے یا محفوظ کرنا ہوتا ہے۔ جو سبزیاں جس حصے میں آپ رکھتے ہیں اس حصے میں آپ نے انڈوں کو، مرغی کے جو انڈے ہیں وہاں پہ رکھ کے ان کو سیو کرنا ہے۔ اس کو سیو کس طرح سے کرنا ہے، تو جس طرح سے پہلے دوسرے طریقے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے جو انڈے کی ڈائریکشن ہے کہ کارنر والا حصہ نیچے رکھنا ہے اور گلائی والا حصہ جو وہ اوپر رکھنا ہے، اسی طرح سے آپ نے ان انڈوں کو بھی رکھنا ہے۔ اور رکھنا کس چیز کے اندر ہے، جب دوستو جیسے جب آپ بیکری میں جاتے ہیں تو بیکری میں آپ کو جس شیل کے اندر انڈے آپ کو دیکھتے ہیں کہ جس کھلے شیل کے اندر انڈے پڑے ہوتے ہیں جہاں سے آپ وہ جو بیکری سے انڈے پرچیز کرتے ہیں، تو یہ جو ڈبہ جو ہوتا ہے یہ دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک تو اوپن ہوتا ہے اور دوسرا جو ہوتا ہے اوپر سے بھی کور ہوتا ہے۔ آپ نے جو ہے وہ کور والا جو ڈبہ ہے وہ لے کر آنا ہے، اور اسی طریقے سے کہ کارنر والا حصہ نیچے اور گلائی والا حصہ اوپر رکھ کر وہ اوپر سے کور کر کر آپ نے جہاں سبزیاں رکھتے ہیں اسی سبزی والے حصے میں ان انڈوں کو بھی وہاں پہ محفوظ کرنا ہے۔ آپ نے جب ہیچنگ کے لیے انڈوں کو فریج میں سے نکالنا ہے تو آپ نے مرغی کے نیچے رکھنے سے پہلے کم از کم 10 سے 12 گھنٹے اس کو نارمل ٹمپریچر کے اندر رکھنا ہے۔ نارمل ٹمپریچر کے اندر رکھنے کے بعد آپ نے مرغی کے نیچے انڈوں کو رکھنا ہے، اور جب آپ فریج میں سے انڈوں کو نکال کے نارمل ٹمپریچر میں رکھیں گے تو اس وقت ان کو زیادہ ہلانا نہیں ہے، اور 10 سے 12 گھنٹے کے بعد پھر آپ نے مرغی کے نیچے ان کو ہیچنگ کے لیے رکھنا۔ تو دوستو اور بھی طریقہ کار تو بہت سارے ہیں، یہ 3 طریقہ کار تھے جو میں نے خود بھی آزمائے ہیں، خود بھی استعمال کیا ہے، اور میں آپ سے وہی شیئر کرتا ہوں جو خود پہلے استعمال کرتا ہوں۔ تو امید ہے دوستو آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اپنے دوستوں کے ساتھ، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔